अस्सलाम वालेकुम। 8वीं जमात की उर्दू है। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 21 माहौलियात। पढ़ने से पहले पूछिए, क्या आपके घर में दरख्त या पौधे हैं? इनके बारे में दोस्तों को बताएं। जवाब है, मेरे घर में दरख्त और पौधे मौजूद हैं। इनमें दरेख का दरख्त बहुत बड़ा और ऊंचा है। इसका साया बहुत घना होता है। गर्मियों में इसके नीचे बैठकर ठंडी हवा मिलती है। इनके अलावा फूलों के बेशुमार पौधे हैं। मौसम बहार में इनमें बेशुमार फूल खिलते हैं और पूरा घर खुशबू से महक जाता है। सवाल नंबर 2, आपके शहर इलाके में पाए जाने वाले 5 दरख्तों के नाम और इनकी खसूसियात बताएं। जवाब है शीशम। शीशम का दरख्त बहुत बड़ा और घना होता है। इसकी लकड़ी से फर्नीचर तैयार होता है। जामन एक फलदार दरख्त है। इसका फल जामन बहुत सी बीमारियों का इलाज है। अमरूद ये एक फलदार दरख्त है जो अमरूद के फल पैदा करता है। आम आम का दरख्त बहुत बड़ा और घना होता है। इस पर आम लगते हैं। सफ़ेदा इसका दरख्त इंतहाई ऊंचा और सीधा होता है। ये अमूमन शाहराहों के किनारे पर साया देने के लिए लगाया जाता है। अहम अल्फाज पढ़ते हैं और उसके मायने जानते हैं। ताबनाक ताबनाक के मायने हैं रोशन। सदका जारिया ऐसा अमल जिसका सवाब मरने के बाद तक मिलता रहे। मुतनव मुतनव के मायने हैं नित नए। तगय्युरात तगय्युरात के मायने हैं तब्दीलियाँ। मुमिदो माउन के मायने हैं मददगार। वबाई अमराज फैलने वाली बीमारी। चोले दामन मायने है इसका गहरा ताल्लुक। तरावत तरावत के मायने हैं ताजगी। जनवरी का महीना था। शजरकारी का मौसम था। शजरकारी कहते हैं दरख्त और पौधे लगाने को। अम्मार खान शहीद मॉडल स्कूल के तलबा सुबह की असम्बली में जमा थे। तलबा के चेहरों पर रौनक दीदनी थी, यानी खुशी देखने के काबिल थी। हर तालिबे इल्म के पास एक पौधा था। तमाम तलबा कितारों में खड़े थे। कितार कहते हैं लाइन को। हर जमात और फरीक की अलग अलग कितार थी, यानी स्कूल की असम्बली में हर जमात की जो होती है वो अलग अलग लाइन बनाई जाती है। हर कितार में खड़े तमाम तलबा के पास एक ही किस्म के पौधे थे। स्कूल इंतज़ामिया की तरफ से 10 जनवरी का दिन शजरकारी के लिए मखसूस किया गया था। चुनाचे असातिज़ा ने अपनी अपनी जमात को एक ही किस्म के पौधे लाने की तलकीन की। तमाम तलबा ने अपने असातिज़ा की हदायत पर अमल किया था। सुबह की असम्बली का समा इंतहाई खुशगवार महसूस हो रहा था। तिलावत कुरान मजीद और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद स्कूल के प्रिंसिपल ने खिताब करते हुए कहा, अज़ीज़ तलबा, मुझे बेहद खुशी है कि आप सब ने हमारी बात को तवज्जो से सुना और अमल किया है। मैं हर तालिबे इल्म के पास एक पौधा देख रहा हूँ। मुझे आपकी फरमाबरदारी पर फ़ख्र महसूस हो रहा है। आपका जज्बा देखकर मेरा सर फ़ख्र से बुलंद हो गया है। आपका मुस्तकबिल रोशन और ताबनाक है इंशाअल्लाह। ताबनाक है यानी रोशन और चमकदार है। आप सबके इल्म में है कि पिछले साल भी हमने अपने स्कूल में सैकड़ों पौधे लगाए थे, जो माशाअल्लाह आपकी तवज्जो और माली चाचा की देखभाल की वजह से नशो नुमा पा रहे हैं। याद रखिए, पौधा लगाना सदका जारिया है। सदका जारिया उस नेक अमल को कहते हैं जिसका सवाब इंसान को मरने के बाद भी मिलता रहता है। इनकी हिफाजत और देखभाल करना सवाब है। जितना अहम पौधे लगाना है, उससे बढ़कर अहम काम इनकी हिफाजत करना है। हर जमात के लिए पौधे लगाने की जगह मखसूस कर दी गई है। आपका फ़र्ज़ है कि अपने असातिज़ा की निगरानी में उसी जगह पौधे लगाएं और बाद में उनकी हिफाजत भी करें। अज़ीज़ तलबा, आपको इल्म होना चाहिए कि मौसमी तग़य्युरात की वजह से, मौसमी तग़य्युरात यानी मौसमी तब्दीलियाँ, जैसे बारिशों के मौसम में बारिशें नहीं होती, बहुत सख्त गर्मी पड़ना और बहुत सख्त सर्दी पड़ना, मौसमी तग़य्युरात की वजह से आबो हवा और माहौलियाती तब्दीलियाँ रोनुमा हो रही हैं। दुनिया भर में सनती तरक्की, ट्रैफिक, कीमियाई अद्वियात का बेदरख इस्तेमाल और दीगर इंसानी सरगर्मियों की वजह से माहौलियाती आलूदगी में बेपनाह इजाफा हो चुका है,
جن کی وجہ سے طرح طرح کی بیماریاں بھی جنم لے رہی ہیں اور انسانی صحت کو متنوع خطرات لاحق ہو چکے ہیں۔ متنوع خطرات یعنی نت نئے خطرات، جیسے آج کل ہی دیکھ لیں بارشیں بالکل نہیں ہوئیں، جس سے گلے کی بیماریاں، کھانسی کی بیماریاں بہت پھیل چکی ہیں۔ آلودہ ماحول کی وجہ سے انسانی صحت پر منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں، جس سے ہمارے معاشرتی رویے بھی تبدیل ہو رہے ہیں، جن میں عدم برداشت اور صبر و تحمل کا فقدان سر فہرست ہے۔ جب انسان کی صحت ہی ٹھیک نہیں ہوگی، وہ بیماریوں میں مبتلا ہوگا، تو وہ صبر و تحمل اور برداشت کہاں سے لائے گا؟ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنے اور آنے والی نسلوں کے تحفظ کے لیے اپنے ماحول کو انتہائی صاف ستھرا اور خوشگوار رکھیں، اس لیے کہ ماحول اور انسانی رویوں کا آپس میں چولی دامن کا ساتھ ہے۔ صحت مند ماحول ہی صحت مند سوچ کو جنم دیتا ہے۔ پیارے بچوں، ہمارے وطن عزیز کا شمار بھی ان ممالک میں ہوتا ہے جنہیں ماحولیاتی آلودگیوں کی وجہ سے کئی خطرات کا سامنا ہو سکتا ہے، جن میں پانی کی قلت یعنی پانی کی کمی ہو جانا، بے موسمی بارشیں یعنی بارشوں کا موسم نہ ہونا تو بھی بہت بارشوں کا ہو جانا جس سے فصلیں برباد ہو جاتی ہیں، قحط سالی اور وبائی امراض شامل ہیں۔ اگرچہ ہم ایک زرعی ملک ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے پناہ زرعی میدانوں سے نوازا ہے اور چاروں موسم عطا کیے ہیں، لیکن ہم نے بحیثیت مجموعی درخت اگانے اور جنگلات لگانے کو اہمیت نہیں دی۔ نتیجتاً ہمارے ملک میں تقریباً 4% حصے پر جنگلات ہیں، جبکہ صحت مند اور خوشگوار ماحول کے لیے کل رقبے کا کم و بیش 25% حصہ جنگلات پر مشتمل ہونا چاہیے۔ یاد رکھیے، جنگلات محض ماحول کو ہی خوبصورت اور صحت مند نہیں بناتے، بلکہ یہ کسی بھی ملک کی معاشی ترقی میں بے پناہ ممد و معاون ثابت ہوتے ہیں۔ ممد و معاون ثابت ہونا یعنی مددگار ثابت ہونا۔ جنگلات ایک طرف تو جنگلی حیات کے فروغ کا باعث بنتے ہیں، تو دوسری طرف سیلابوں کی روک تھام اور زمینی کٹاؤ کو ممکنہ حد تک روکتے ہیں۔ جنگلات میں پیدا ہونے والی جڑی بوٹیاں کئی صنعتوں میں خام مال کے طور پر استعمال ہوتی ہیں۔ جن ممالک نے اپنے ہاں جنگلات کی کمی کو پورا کر لیا ہے، انہوں نے کئی مسائل سے چھٹکارا حاصل کر لیا ہے، جن میں ماحولیاتی آلودگی سر فہرست ہے۔ میرے عزیز طلبہ، میں آخر میں آپ سب کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آج کی شجرکاری مہم میں بڑھ چڑھ کر لیکن نظم و ضبط کے ساتھ حصہ لیں۔ پودوں سے پیار کرنا سیکھیں، آج جو پودے لگائیں پھر ان کی دیکھ بھال بھی کریں۔ اپنے گھروں اور گلی محلے میں مناسب جگہوں پر پودے لگائیں۔ کبھی کسی بھی جگہ جائیں تو کسی پودے کو نقصان نہ پہنچائیں، ان سے ہمیں پھل، پھول اور سایہ ملتا ہے۔ ہریالی دیکھ کر آنکھوں کو تراوٹ ملتی ہے یعنی تازگی ملتی ہے۔ آکسیجن بھی پودوں سے ہی حاصل ہوتی ہے، جو ہماری زندگی کے لیے ازحد ضروری ہے یعنی بے حد ضروری ہے۔ زندگی کے لیے پودے لگائیے اور فرحت پائیے یعنی خوشی پائیے۔ شجرکاری زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پرنسپل صاحب کی تقریر غور سے سننے کے بعد ہر جماعت اپنی مختص جگہ یعنی مخصوص جگہ پر پودے لگانے میں مصروف ہو گئی۔ پڑھنے کے دوران میں سوال نمبر 1، ہر سال موسم گرما کی شدت میں کیوں اضافہ ہوتا جا رہا ہے؟ جواب ہے، روز بروز آبادی میں اضافہ، گاڑیوں میں اضافہ، کارخانے اور فیکٹریوں کے دھوئیں کی وجہ سے ہر سال گرمی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ سوال نمبر 2، ماحولیات کو خوشگوار بنانے کے لیے آپ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ جواب ہے، ہم زیادہ سے زیادہ درخت لگا کر اور ذاتی ٹرانسپورٹ کی بجائے پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کر کے ماحول کو خوشگوار بنا سکتے ہیں۔